हुआ ये एक स्पेशली खेरपुर में तो वो चारों तरफ स्ट्रेप हो गया, एक तरफ डेजर्ट आ गया, यहाँ पर हिल टोरेंस से उनका पानी आ गया, उसमें फ्लश फ्लडिंग की हुई थी। अल्टीमेटली हमारा जो भी ड्रेनेज नेटवर्क था वो तकरीबन डैमेज हो गया, केनाल नेटवर्क, इरिगेशन नेटवर्क और ड्रेनेज दोनों डैमेज हो गए थे। हमारे लिए सबसे जो प्रॉब्लम था वो ये पंपिंग स्टेशन हमारी ये हम उसको ऑपरेशनल करें। पहली में वो जो भी पंपिंग स्टेशन थी हमारी तकरीबन 10 पंपिंग स्टेशन थी हमारी, वो सारी इनडेड थी। हमें पहले तो ये था कि उसको गाफर डैमिंग की, उसमें डिवाटरिंग की, फिर उसको ऑपरेशनल किया, 100% पंपिंग को ऑपरेशन किया एंड एक्स्ट्रा पंप्स भी हमने लगाए वहाँ पर कि जितना जल्दी हो सके उसको इवैक्यूएट कर सके। नंबर ऑफ रिलीफ कट्स हमने केनाल्स पे लगाए, नंबर ऑफ मशीन्स वहाँ पर छोड़ी, केनाल्स में जो हमने पानी डाइवर्ट किया क्योंकि कोई नेटवर्क न होने की वजह से अल्टीमेटली सोर्स यही था केनाल में डाइवर्ट करने का। मगर सूरत ये थी कि ये ना हो कि अगर हम केनाल में एक तरफ डाइवर्ट करके पानी को छोड़ें वो किसी और एरिया को इनडेड न करते, तो अल्टीमेटली हमें वो भी देखा। तो हमने डेजर्ट्स में भी जो है ट्रेन्स और इस ये जो डेजर्ट्स में जो लेक्स हमारी बनी हुई जहाँ पर हमें कंट्रोल्स अलाउ कर रहे थे वहाँ पर भी हमने चेंजेस की और सारा जो भी था तकरीबन 150 के करीब हमने ट्रैक्टर माउंटेड पंप्स वहाँ पर लगाए डिस्ट्रिक्ट खेरपुर में और उसी से ड्रेन आउट किया। मैं अगर बात करूं खेरपुर की तो 1,41,000 एकड़ में पानी था, इसमें इंक्लूड नहीं है जो हमारे नेचुरल वाटर वेज है, ढोरास है हमारा स्पेशली जो ओरिजिनल हमारे रिवर एंड गोर्स है। अभी तकरीबन 7,800 पे पानी हमारा है इन एरियाज में टोटल खड़ा हुआ है। बाकी तकरीबन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमने एरियाज सारे में निकाल दिया है। एफर्ट्स हमने ये लिए थे तकरीबन एवरीवेयर हमारे ट्रैक्टर जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल थी। इनिशियली तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये आ रहा था कि वापडा की लाइन नहीं आ रही थी हमारे पास। अगर आप राइट बैंक के देखेंगे तो वो भी हम एंड ऑफ अक्टूबर में हमने के शाह जब अपने मिनिस्टर ऑफ पावर को भेजा उसके बाद वो ऑपरेशन हुई थी। सबसे बड़ा हमें प्रॉब्लम ये आ रहा था। दूसरा एक्सेस आ रही थी कि भाई हम उन एरियाज में कैसे पहुंचे, तो तकरीबन वो ट्रैक्टर्स पे या एक्सकेवेटर मशीन्स पे हम जा रहे थे, इस हिसाब से हमने ये इस सारी एरिया को डिवाइड कराया। सर ये अगर हम इमेज देखेंगे तो ये 31 अगस्त का इमेज है सर, ये पूरा हमारा इमेज है और आज का इमेज ये है जो 20 दिसंबर का हमारा इमेज है। तो इस हिसाब से इसको फिर हमने इसको देह वाइज हमने इसको कैलकुलेट किया हुआ है सारा कि भाई जो हमारी देह थी जो ये है हमारी राइट साइड होगी, हमारी ये हमारी लेफ्ट साइड है। आज की सूरत हाल ये है जो 20 दिसंबर की। इसमें सर जो इस एरिया के लिए अगर स्पेसिफिक खेरपुर के लिए तो हमने एक स्टडी ये कराई हुई है सर, ये एक फिजिबिलिटी स्टडी थी हमारी जो हमने कराई थी बेसिकली 2011 में और 2012 में जो 50 में जो रेनफॉल हुआ था, तो हमने इंटरनेशनल कंसल्टेंट के साथ ये हमने एक स्टडी ये करवाई हुई थी। तो ये स्टडी कराने के बाद के जो नेचुरल वाटर वेज है हमारे सर, मैं अगर थोड़ा बता दूंगा आपको सर, ये नेचुरल वाटर वेज है हमारे। ये हम अभी भी देखें ये फील्ड जहाँ पर खड़े हुए हैं, ये हम अगर आप बाहर चलेंगे तो आपको चारों तरफ पानी नजर आएगा। ये बेसिकली हम उस नेचर बेसिकली दीज आर द ओरिजिनल रिवर एंड कोर्स था, रिवर कोर्स था। तो उस पर हमने एक इंटरनेशनल कंसल्टेंट के साथ हमने स्टडी कराई हुई थी कि भाई ये आप हमें रिवाइव करके दें, ना सिर्फ डिस्ट्रिक्ट खेरपुर पर और पूरा लेफ्ट बैंक जो भी है हमारा उसको हमने रिवर, उस पर हमने 2020 में भी ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को सबमिट किया हुआ था। मैं समझता हूँ कि अगर आपके होते हुए अगर ये हो जाता तो ये सिंध के लिए स्पेशली खेरपुर के लिए, क्योंकि खेरपुर को कोई आउटलेट नहीं है सिवाय इसके। दादू वाले तरफ ठीक है हमारे पास एबीएनबी ट्रेन है, नवाब शाह में एलबीडी सिस्टम है। मैं था नहीं सर तो सर मैं इसमें बताऊं, जो हमने कहा था हमारे जो फंड्स बैरियर टाउन के कोर्ट में फंसे हुए थे, हमने कहा था उसको हम 60% कराची में और 40% रूरल सिंध में हम खर्च करेंगे। और रूरल सिंध के लिए सिर्फ एक ही स्कीम हमने डाली थी कि ये हमें अराउंड 125 बिलियन रुपीस चाहिए थे, मुझे याद है सही यही अमाउंट है चाहिए थे टू मेक दिस। तो वो उस वक्त फेडरल गवर्नमेंट जो है वो नहीं राजी हो रही थी सुप्रीम कोर्ट में साथ जाने की। अब आपसे रिक्वेस्ट है कि ताकि हम ये फंड्स अगर सिक्योर कर सके तो फिर हमें और मदद की जरूरत नहीं पड़ेगी। मेरा कसूर तो नहीं, आपने लेट करवाया आपने। सर ये टोटल हम अगर लेफ्ट बैंक को देखेंगे तो ये सारे नेचुरल वाटर वेज हैं हमारे। बेसिकली जो इनंडेशन होती है, फ्लडिंग होती है, ये नेचुरल वाटर वेज क्लोज हो गए क्योंकि बेसिकली जब कमीशनिंग हुई थी सखर बैराज की
تو جیسے بیراجز ہمارے بنے تھے تو وہ جو نیچرل واٹر ویز ہے ان کو اور پلس روڈ جو بن گئے تھے اس کے بعد ان کو پلگ کیا بند ہو گئے تھے آبسٹرکٹ ہو گئے تھے نا. تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کم از کم نیچرل واٹر ہمارا اوپن ہو جائیں گے تو لیفٹ بینک جو جہاں پر ہمارا کیش کراپ ہوتا ہے جہاں پر ہمارے لائیولیہڈ کا سارا ڈپینڈنسی ہے وہ کم از کم سروائیو ہو جائے گی. سر یہ سروے جو ہے آپ نے نیشنل فلڈ پروٹیکشن پلان جو ہے سر اس کے اندر یہ انٹیگریٹڈ ہے کہ نہیں؟ اس میں ہم NFPP میں صرف کیا ہے جو ریوائول ڈسٹرکٹ آف وائز سارا کیا وہ کیا ہوا ہے ہم نے جو کہ ٹو ریہیبلیٹیٹ ایز وی ور بفور دا فلڈس. دس از اے میجر کمپوننٹ جو This study was done in 2013-17 after 2010 floods. اور اس کا مقصد ہی یہ تھا کہ فلڈ کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے جتنے واٹر ویز ہیں اور چینلز ہیں ان سب کو کلیئر کیا جائے. تو آپ ذرا چیک کر لیں فلڈ پروٹیکشن والوں کے ساتھ نیشنل فلڈ کمیشن سے کہ اگر آپ کی یہ اسٹڈی اس کے اندر شامل ہے تو ٹھیک ہے, ورنہ ورلڈ بینک سے ہم ریویو کر رہے ہیں اسے تو اس میں یہ ساری اس میں شامل ہے بٹ آئی ڈونٹ تھنک انکارپوریٹ کی ہے یہ لیفٹ بینک وہ پرائمرلی کی بھی یہ ریکمنڈیشن ہے لیفٹ بینک میں ڈرینیج وہ نہیں ہے جو اس کی وہ اگر نہیں ہوگی تو جہاں جہاں ڈرینیج نہیں ہے خاصا ریپیٹ بھی ہو سکتا ہے. ریپیٹ ہوگا ریویو تو کر رہے ہیں ساری کو, تو اس لیے آپ کا میں کرا دوں گا ان سے کوآرڈینیشن. ٹھیک سر. اسٹڈی کی ہوئی سارے واٹر ویز اب سارے بلاکڈ ہیں ابھی کے نہیں ہے ادھر سینچریز ہو سینچری روڈ ہے. سر یہ جیسے سر یہ ڈیزرٹ میں ہم نے یہ جو میں نے کہا کہ ڈیزرٹ میں بھی لے کے گئے ہیں بیسیکلی جو ٹیل ایریاز ہیں نا ہمارے وہ ہم یہ بھی تھا کہ یہ نہ ہو کہ ایک ایریا کو ہم ایویکویٹ کریں اور دوسرے ایریا کو انڈیٹ کرتے ہیں. ڈیزرٹ میں نکالا ہے. ڈیزرٹ میں ہم نے چینلس بنائے ہیں تقریباً اور فیلڈ ڈرینس تقریباً 200 کلومیٹر کے قریب وہ ایمرجنسی میں ہم نے فیلڈ ڈرینس بنائی ہے اس ایریا میں کہ کم از کم پانی ہمارا نکل سکے. بہت اچھا. آپ اس کی کاپی مجھے دے دیں. سر اس طرف ہے نا. اعظم شہباز شریف کا سندھ کے ضلع خیرپور کے تعلقہ کوٹ ڈی جی کے سیلاب متاثرہ علاقے پیر گدو کا دورہ. وزیر اعظم کو سیلاب کی تباہ کاریوں, متاثرین کی امداد اور تباہ شدہ انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے جاری کاوشوں پر بریفنگ دی جا رہی ہے. وزیر اعظم کے ساتھ ان کی کابینہ کے اراکین اور وزیر اعلیٰ سندھ بھی موجود ہیں. وزیر اعظم کو انتظامیہ کی جانب سے سیلاب متاثرہ علاقوں میں پیش رفت سے آگاہی دی گئی ہے. اس موقع پر وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے فنڈز کی کمی کے حوالے سے بھی وزیر اعظم کو آگاہ کیا گیا ہے. براہ راست مناظر آپ دیکھ رہے ہیں پیر گدو کے مناظر ہیں. ضلع خیرپور ہے جہاں پر آج وزیر اعظم سیلاب متاثرین کے بحالی کے کاموں کا جائزہ لینے کے لیے پہنچے ہیں. وزیر اعظم کے ساتھ ان کی کابینہ کے اراکین موجود ہیں اور وزیر اعلیٰ سندھ بھی ان کے ہمراہ موجود ہیں. انتظامیہ کی جانب سے انہیں پیش رفت سے متعلق آگاہی دی جا رہی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف سندھ کے ضلع خیرپور کے تعلقہ کوٹ ڈی جی کے سیلاب متاثرہ علاقے پیر گدو کا دورہ کر رہے ہیں. وزیر اعظم کو اس موقع پر سیلاب کی تباہ کاریوں, متاثرین کی امداد اور تباہ شدہ انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے جاری کاوشوں پر بریفنگ دی جا رہی ہے. وزیر اعظم کے ساتھ ان کی کابینہ کے اراکین اور وزیر اعلیٰ سندھ بھی موجود ہیں.